अच्छा सर, ये बताइए कि जब उकाशा शहीद हुआ तो कितने दिन पहले वो छुट्टी पे घर आया हुआ था? जी, उकाशा जो था ना जी, ये 3 हफ्ते का इवेंट था उसका, मंगला में स्विमिंग का। जब पहला हफ्ता उसने गुजार लिया तो 25 जून बरोज़ जुमा मुझे कॉल आई, तो मैंने देखा कि कौशा की कॉल आई, मैंने उसको क्यों कॉल बैक किया तो उसने कहा पापा मैं मुझे वीकेंड मिल गया तो मैं आ रहा हूँ। तो मैंने कहा ठीक है बेटा आप आएँ, बिस्मिल्लाह करें। तो रात को उकाशा जो था वो आ गया, जुम्मे की रात को। जुम्मे की रात को हमारे पास ठहरा, हफ्ते को सारा दिन गुजारा, रात ठहरा। इतवार को दोपहर को तकरीबन 12:30 के करीब वो हमें मिल के गया, 27 जून। और उसके बाद 28 पीर, 29 मंगल और 30 को बुध के दिन दोपहर मुझे कोई 2:10 पे उसकी इत्तला मिली कि स्विमिंग के दौरान उकाशा की शहादत हुई। तो क्या कोई बातें याद हैं जो उकाशा आपके साथ आखिरी मुलाकात में करके गया? बहुत सारी बातें तो नहीं थी, लेकिन बहरहाल मैंने, होता यही था कि मुझे कहना पापा ये मुझे चीज़ चाहिए तो मैंने वो पार्सल बना के भेज देना। तो मैंने कहा ड्यूरिंग ट्रेनिंग आपको किन चीज़ों की ज़रूरत होती है बेटा खाने पीने के? तो मैंने कहा मैं आपको बादाम ले दूँ। तो कहता पापा बादाम नहीं, मुझे खजूरें ले दें। मैंने कहा चलें बेटा मैं आपको खजूरें ले देता हूँ। तो कहता नहीं आप बैठे, मैं खुद ही ले आता हूँ। मैंने कहा नहीं बेटा मैं आपके साथ चलता हूँ, आपको लेके देता हूँ। मैं बाज़ार गया शालमी में, वहाँ जाकर उसको खजूरें ख़रीद के दी और काजू वगैरह ख़रीद के दिया। फिर वो मेरे साथ घर आ गया। घर आके भाई के साथ खेलता कूदता रहा, बातें बुतें कहा, खाना शाना खाया ला के बाज़ार से अपनी मर्ज़ी से। फिर सो गया। सुबह उठा तो उसकी दादों ने उसके लिए खाना बनाया, काफ़ी बीमार नहीं थी 2 माह, और ख़ुद उन्होंने खाना बनाया। वो खाना खा के फिर गया हमारे पास से तकरीबन 12:25 और 12:30 के दरमियान। तो बस वो आखिरी मुलाकात थी उसके साथ। उसके बाद मोबाइल से अभी अंडर ट्रेनिंग थे, मोबाइल पर तो जी उस पाबंदी थी। पाबंदी बस यही था कि जब इतवार को यहाँ से गया तो जाके जब वहाँ पहुँच गया, रिपोर्ट किया, तो फिर मुझे फ़ोन किया पापा मैंने यूनिट में रिपोर्ट कर दी है, मैं पहुँच चुका हूँ। फिर थोड़ी सी बातें की हैं तो फिर कह रही मेस का टाइम हो गया तो मैं 8 बजे जा रहा हूँ। खाना खा के आके फिर मेरे साथ कोई बात की है। फिर 9 बजे से पहले मोबाइल जमा कराना होता है इतवार को। तो मुझे कहता है पापा मैं मोबाइल जो है ना मैं जमा कराने लगा हूँ, तो फिर इंशाल्लाह बात करूँगा। बस ये आखिरी टेलीफोनिक जी मेरे साथ उसने शेयर की है। इसके बाद मेरी बात नहीं हो सकी। पीर गुजर गया, मंगल गुजर गया और बुध को ये खबर मिल गई मुझे शहादत की। तो जब शहादत की आपको इत्तला मिली तो आप जो एक बेटा आपने रवाना किया, एक वो टारगेट लेकर आर्मी में गया था, तो उसी में अल्लाह ने उसको ये अपना एजाज़ इतनी जल्दी दे दिया कि अल्लाह का बरगज़िदा बंदा था। तो ये इत्तला को आपने कैसे फेस किया, कैसे आपने इसको बर्दाश्त किया और क्या उस वक्त जज्बात? बस मैं नमाज़ पढ़ के आया था ज़ोहर की, बैठा हुआ था तो फ़ोन आया, तो मैंने फ़ोन अटेंड किया। तो उसका जो बैटमैन था आसिफ, उसने मुझे फ़ोन करके कहता है अंकल काशा साहब की शहादत हो गई स्विमिंग के दौरान। तो फ़ोन वो रोने लग पड़ा, फ़ोन बंद हो गया। उसके बाद फिर उनके यूनिट ने कंफर्म किया, यूनिट से फ़ोन आ गया। उन्होंने कहा जी कि आपको खबर मिली है? तो मैंने कहा जी हाँ मिली, आप कंफर्म करते हैं? तो उन्होंने कहा जी हम कंफर्म करते हैं। बस वो वक्ती तौर पे एक धचका तो होता है सडन जो इस तरह की खबर मिलती है, लेकिन अल्लाह पाक हिम्मत और हौसला देता है, अल्लाह पाक ही सब्र देता है। अल्लाह का माल था, अल्लाह के पास चला गया। ये दुनिया फ़ानी है, सब ने फना होना है, लेकिन एक बहुत बेहतर काज के लिए बहुत बड़ी कुर्बानी दी अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो इसे बड़ी मुख्तसर से जुमले में इसको अदा करता हूँ कि अल्लाह पाक ने उसे जो काम लेना था वो उसने कर लिया। वो हमारी दुनिया और आखिरत संवार के चला गया। मेरा बेटा हमारी दुनिया और आखिरत संवार के चला गया, और वो अल्हम्दुलिल्लाह जिस चीज़ की ख्वाहिश रखता था वो अल्लाह पाक ने उसकी पूरी कर दी। सर कितना बड़ा जनाजा था, कितना क्राउड था यहाँ पर जब कैप्टन उकाशा को सब्ज़ हलाली पर्चों में लाया गया? जी पहले चूँकि मुझे उन्होंने कहा कि आप मंगला नहीं आए, हम खुद जो है डेथ बॉडी लेके आएंगे। तो रात को पहले 9 बजे मंगला जो था वहाँ जनाजा हुआ था। उसके बाद वो बॉडी लेके आए रात को, यहाँ हमने हॉस्पिटल में रखा। फिर सुबह 8 बजे जो मेरा कॉलेज है गवर्नमेंट इस्लामिक का रेलवे रोड लाहौर, उसकी ग्राउंड में जनाजा हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह एक जमे गफीर था।
تو وہاں جنازہ ہوا. وہاں تمام آفیسرز جو تھے لاہور سے بلانگ کرتے تھے وہ حاضر ہوئے. اس کے بعد جو ایک فوجی اعزاز کے ساتھ جو شہداء کا قبرستان ہے کیولری میں, وہاں بیٹے کی تدفین ہوئی. جی ہمارے ساتھ کیپٹن اوکاشا کے چھوٹے بھائی بھی موجود ہیں, تو کچھ ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ کیونکہ ان سے چھوٹے تھے, بڑے لاڑ تھا, دونوں بھائیوں میں بڑا پیار تھا, تو ان کے ساتھ ان کا رویہ کیسا تھا, کس طرح کیپٹن صاحب نے ان کو بچپن میں ساتھ کھلایا, دونوں کو اکٹھے کیسے پلے بڑے, کچھ ان سے بات کرتے ہیں. جی وہ آپ بتائیے کہ آپ کا ہمارے جو کیپٹن شہید ہیں ان کے ساتھ کس طرح کا تعلق تھا؟ میرے ساتھ تو بہت اچھا تعلق تھا ان کا, کیونکہ میں ان سے چھوٹا بھی تھا اور میں ان سے تقریباً 6 سال چھوٹا تھا. تو وہ ایک طرح سے مطلب پیار محبت ایک طرح, اور وہ سمجھاتے والا جو ان کا تھا ایک, وہ بھی بہت زیادہ ہوتا تھا. جب انہوں نے مجھے لائف کے ہر چیز میں بہت گائیڈ کیا ہے. اسکول بھی ہم ساتھ جاتے تھے تو وہ کھلاتے بھی ساتھ تھے اور اسٹڈیز میں بھی ساتھ سارا کچھ. تو مطلب بہت کلوز بانڈ تھا ہمارا. اور ایون آپ اس سے بھی دیکھیں کہ جو آخری ملاقات تھی ان سے وہ بھی میری تھی, چونکہ انہیں بس اسٹاپ تک میں چھوڑ کے آیا تھا. بس میں یہی کہوں گا کہ ہمارا بہت زیادہ کلوز بانڈ تھا. تو جب آپ کے ساتھ بھائی باتیں شاتیں کرتے تھے تو آپ کو کیا ترغیب دیتے تھے, کس طرح کا تھا ایک آپ کا آئیڈیل ہوتا ہے نا کہ بھائی جیسا بنوں گا, یا وہ کہتے تھے کہ کیا کیا گول آپ نے اچیو کرنے ہیں, کون کون سے ٹارگٹ ہیں, کبھی اس طرح کے حوالے سے بات ہوئی تھی بھائی سے؟ بس یہی ہوتی تھی کہ لائف میں آپ نے جو بھی کرنا ہے نا, آپ نے بس اپنا بیسٹ دینا ہے. چونکہ آپ ایک پروفیسر کے بیٹے ہیں تو آپ کو دنیا کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے کس طرح کی تعلیم و تربیت تھی. تو وہ اس چیز پہ بہت زیادہ کہتے تھے مجھے کہ آپ نے جو بھی کرنا ہے آپ نے اپنا بیسٹ دینا ہے, اس میں باقی اللہ پہ چھوڑ دیں. تو جب آپ بھائی کو چھوڑنے جا رہے تھے, آپ لاسٹ فیملی ممبر تھے جو ان کو گھر سے ملے, لاسٹ ملاقات ہوئی, تو کچھ باتیں یاد ہیں جو بھائی نے آپ کے جاتے ہوئے کی تھی؟ بس مطلب نارمل باتیں کہ اگلی دفعہ آؤں گا تو یہ کریں گے, اور اس طرح. وہ اکثر جب یہاں پہ آتے تھے نا, تو چونکہ ہمارا ایریا بھی اس طرح کے ادھر فوڈ اسٹریٹ وغیرہ پاس ہے, تو ہم مطلب باہر سے کھانا کھاتے تھے اور اس طرح کا. تو اگلی دفعہ کا بتا رہے تھے کہ ہم اس طرح یہ کھائیں گے اور یہ کھائیں. اور دوسرا تھوڑا سا ہوتا تھا کہ مجھے بچپن سے گاڑیوں کا تھوڑا زیادہ شوق تھا, تو میں انہیں دکھاتا تھا. تو آخری دفعہ انہوں نے مجھے یہ کہ تھوڑا سا پڑھ بھی لینا. بس یعنی گاڑیوں کا شوق بعد میں ہوتا رہے گا, پڑھائی کی طرف بھی دھیان دو. جی. تو اب جب کہ آپ کے بھائی شہید ہو گئے ہیں, تو اب آپ کا کیا ہے, کوئی نظریہ بدلا ہے کہ بھائی کی جگہ مشن پہ ابھی آپ نے پڑھائی کر رہے ہو نا, جی جی. تو آگے کیا آپ نے گول سیٹ کیا ہوا ہے کہ؟ بس میں تو یہی کہوں گا کہ گول یہی ہے کہ جو میرا بھائی کہہ رہا تھا میں اس کو فالو کروں اور ان کی جگہ پہ پہنچنے کی کوشش کروں انشاءاللہ. جی ناظرین, یہ کتنے خوبصورت نوجوان ہیں. تو ہمارے کیپٹن اوکاشا صاحب بھی ایسے ہی ماشاءاللہ خوبصورت و پیارے جوان ہیں, یہ بالکل اپنے بھائی کی کاپی ہیں. تو یہ اپنے بھائی کی جگہ جانے کے لیے پرعزم ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے. ابھی یہ FSC میں پڑھ رہے ہیں, تو ان کے لیے نیک خواہشات ہیں ہماری طرف سے. اللہ ان کو ان کے مقصد میں کامیاب کرے, آمین. تو سر ماشاءاللہ آپ کے ہیرو ہمارے جو تھے ایک مثالی آدمی تھے, مثالی ان کو اللہ نے اعزاز بھی بخشا. تو جس مقصد کے لیے ہمارے اوکاشا نے اپنی جس راستے پر کو جان دی, قربان کیا, آپ کو واجد شہید کا وارث بنایا, آپ کا رائٹ ہینڈ آپ نے ملک پر قربان کیا. بیٹا جو ہوتا ہے باپ کا دایاں بازو ہوتا ہے. تو آپ اس ملک میں رہنے والوں کے لیے کوئی اچھا سا پیغام دے دیں کہ جس راستے کا راہی اوکاشا بنا, ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے تاکہ پاکستان سیف رہے اور آنے والے خطرات کے حوالے سے اور یکجہتی کے حوالے سے. دیکھیں جی, میں تو مختصر یہ بات کروں گا کہ میرا ایک بیٹا شہید ہوا ہے. اللہ مجھے 10 بیٹے دیتے تو میں یکے بعد دیگر اس ملک کے لیے قربان کر دوں. 10 بھی میرے بیٹے ہوں تو میں یکے بعد دیگر اس ملک کے لیے قربان کر دوں. اور سب سے بڑی خدمت اس ملک میں کہتا ہوں, جن کے بچے جوان اللہ پاک نے ان کو بیٹے دیے ہیں, وہ آرمی میں بھیجیں, اس کو فورسز میں بھیجیں, وہ ملک کی خدمت کریں اور ملک کے لیے اپنی جانوں کو نذرانہ پیش کریں. میں پہلے میرا بیٹا جو تھا وہ میری وجہ سے جانا جاتا تھا. اب میں ایک شہید کے باپ کی حیثیت سے جانا جاتا ہوں. وہ پہلے میں اس کی پہچان تھا, اب میرا بیٹا جو ہے وہ میری پہچان بن گیا. سب سے پہلے جب فون آتا ہے, کوئی رابطہ ہوتا ہے, تو مجھے پوچھا جاتا ہے کہ آپ لیفٹیننٹ اوکاشا شہید کے فادر ہیں. تو یہ میرے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے, بہت بڑا اعزاز ہے, جو جب تک میری زندگی ہے, جب تک یہ دنیا قائم ہے, اور یہ نام اور یہ پہچان اور شناخت جو ہے وہ میرے لیے رہے گی. اور یہی میرے لیے اطمینان کا باعث ہے کہ اللہ پاک نے مجھے اس رتبے سے نوازا ہے, اور یہ صرف میرے بیٹے کی وجہ سے, میرے محمد اوکاشا طلال کی وجہ سے. جی ناظرین, آپ نے دیکھا کسی ویڈیو میں بھی آپ کو ہمارے شہداء کے والدین وہ ڈگمگائے ہوئے نظر نہیں آئیں گے.
अल्हम्दुलिल्लाह जैसे 1400 साल पहले मुसलमान वालिदैन अपने बच्चों को महाज पर भेजा करते थे और उनको अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करना फ़ख्र समझते थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह शहीद के वालिद की आपने बात सुनी कि आज भी हमारे वालिदैन मुसलमानों की यही ख्वाहिश होती है कि मेरे 10 बेटे भी हों, तुम अल्लाह के रास्ते पर अपने इस्लामी वतन पर कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। तो नाज़रीन, इन लोगों के लिए दुआ ज़रूर किया करें, अल्लाह ताला इनको सब्र दे और जो कुर्बानियाँ इन्होंने पेश की हैं वतन अज़ीज़ के लिए अल्लाह वो कबूल करे। और जो आजकल भी हमारे अवकाशात तलाल सरहदों पर ड्यूटियाँ कर रहे हैं, अल्लाह उनको कामयाबी दे, उनके मिशनों में कामयाबी दे। नाज़रीन, हमें दीजिए इजाज़त इस दुआ के साथ, ए वतन तू सलामत रहे ता क़यामत रहे, पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।